एक मतलब इस शेर पर इस्तेमाल फरमा लें कि दीनो ईमान की कुरान की हिफाजत के लिए, दीनो ईमान की कुरान की हिफाजत के लिए, दीनो ईमान की कुरान की हिफाजत के लिए हम तो तैयार हैं हर वक्त शहादत के लिए, हम तो तैयार हैं हर वक्त शहादत के लिए। और उन परिंदों को भुलाएगी भला क्या तारीख, उन परिंदों को भुलाएगी भला क्या तारीख, जो कभी आए थे काबे की हिफाजत के लिए, जो कभी आए थे काबे की हिफाजत के लिए, हम तो तैयार हैं हर वक्त शहादत के लिए। और हजरत दो तीन शब्द समाप्त फरमा लें, दीन हक के दीवाने सरबकफ निकलते हैं, मुस्तफा के दीवाने, मुस्तफा के दीवाने सरबकफ निकलते हैं, सरबकफ निकलते हैं जज्बे शहादत में उनके दिल मचलते हैं, जज्बे शहादत में उनके दिल मचलते हैं। और चाहे इब्ने कासिम हो या के हजरत तारिक, चाहे इब्ने कासिम हो या के हजरत तारिक, या के हजरत तारिक, ताज कैसरो किसरा पाँव में मसलते हैं, ताज कैसरो किसरा। और ये भी शेर देखें कि दस्ते हजरत तलहा बन गया सिपर देखो, दस्ते हजरत तलहा बन गया सिपर देखो, बन गया सिपर देखो, हर तरफ से आका पर, हर तरफ से आका पर जबकि तीर चलते हैं, मुस्तफा के दीवाने। और हजरत के शराफ समाज फरमा लें कि गाजियान दीने हक बेहिरास रहते हैं, गाजियान दीने हक बेहिरास रहते हैं, बेहिरास रहते हैं, दुश्मनों के दिल उनको देख कर दहलते हैं, दुश्मनों के दिल उनको देख कर दहलते हैं, जज्बे शहादत में उनके दिल मचलते हैं। समाज फरमाए पहले बारगाह रब्बुल इज्जत में इल्तिजा, गुरूर जोहद, गुरूर जोहद न पिंदार पारसाई दे, गुरूर जोहद न पिंदार पारसाई दे,
غرور زہد نہ پلدار پارسائی دے میرے قلم کو حقیقت کی روشنائی دے میرے قلم کو حقیقت کی روشنائی دے. اور شیر سماعت فرمائے وہ آدمی تو میرا دوست ہو نہیں سکتا وہ آدمی تو میرا دوست ہو نہیں سکتا وہ آدمی تو میرا دوست ہو نہیں سکتا تیرے سوا جو کسی اور کی دہائی دے تیرے سوا وہ آدمی تو میرا دوست ہو نہیں سکتا تیرے سوا جو کسی اور کی دہائی دے. اور حضرات یہ شعر میں خاص طور سے ادا تو میں کر رہا ہوں لیکن محترم حافظ صاحب کے دل کی آواز سماعت فرمائیں گے. جہاد کرنے چلا ہوں میں تیرے دشمن سے جہاد کرنے چلا ہوں میں تیرے دشمن سے میرے خدا مجھے ہارون جیسا بھائی دے میرے خدا مجھے ہارون جیسا بھائی دے. او سنا ہے عشق کے موتی عزیز ہیں تجھ کو سنا ہے عشق کے موتی عزیز ہیں تجھ کو تو میری آنکھوں کو توفیق بے ریائی دے تو میری آنکھوں کو توفیق بے ریائی دے. اور ارشاد آخری سماعت فرمائیں میری نظر میں ترقی نہیں وہ اے تابش سماعت فرمائیں میری نظر میں ترقی نہیں وہ اے تابش جو میرے قوم کے بچوں کو بے حیائی دے جو میری نظر میں ترقی نہیں وہ اے تابش جو میرے قوم کے بچوں کو بے حیائی دے میرے قلم کو حقیقت کی روشنائی دے. اور حضرات سماعت فرمائے ایک مطلب اور یہ شعر سمجھ